अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 26 पारे का आगाज करेंगे और सबसे खुशी की बात यह भी है कि आज की रात इंशाल्लाह 27th नाइट होगी हमारी यहाँ पे, और अल्लाह करे कि ये लैलतुल कदर ही हो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि हम इस रात को लंबे लंबे क़याम कर सकें, हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से अपनी दुआओं को कबूल करवा सकें। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो आने वाले साल के फैसले करने, अल्लाह सुब्हानहू तआला खैर के फैसले करे, अल्लाह सुब्हानहू तआला ईमान की सलामती वाले फैसले करे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी खुशियों वाले फैसले कराए। हज़रत आयशा की बहुत खूबसूरत हदीस है कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर मुझे लैलतुल कदर नसीब होती है तो मैं क्या मांगूं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए आयशा, अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगना कि अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, कि ए अल्लाह आप बहुत माफ करने वाले हैं, माफी को पसंद करते हैं, ए अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, आमीन सुम आमीन। देखिए हज़रत आयशा के पास क्या दुनिया की दुआएं नहीं थी। सबसे बड़ी बात कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको औलाद की नेमत नहीं दी थी, और उनके घर का तो ये हाल था कि एक खजूर पे पूरे पूरे दिन का खाना होता था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि आयशा, अल्लाह से मांगना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें औलाद की नेमत दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे रिज़्क़ में बरकतें डाल दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे माफ कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी तौफीक अता करे कि हम इस दीन की असल को समझ सके, आमीन सुम आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हम 25 पारे पढ़ चुके और हमने ये देखा कि हम बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या समझा रहे हैं कि देखो क़यामत का दिन आने वाला है और क़यामत के दिन हिसाब किताब होके रहेगा। अब यहाँ पे हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमानियत, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत की समझ आती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि क़यामत का दिन इतना लंबा दिन होगा कि उसका एक दिन भी 50,000 साल के बराबर होगा, और उसमें जो बच्चा होगा वो यहाँ तक कि वो बूढ़ा हो जाएगा। अब हम सोचते हैं कि वो कैसा, हमारी तो सोच से भी बार बात है कि वो कैसा दिन होगा, उस दिन क्या हशर होगा इंसान का। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखें कितनी खुशखबरी हमें ये बताई कि देखो इस दुनिया में तुम्हारी जो जिंदगी है वो कितनी है, 50 60 70 साल, ज्यादा से ज्यादा आप सोचे कि मिल भी जाती किसी को, वैसे तो अगले दिन का नहीं पता, लेकिन 80 90 साल भी मिल गई तो वो 50,000 साल का जो एक दिन है उसके मुकाबले में तो ये कुछ भी नहीं है। इसीलिए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बार बार फरमाया कि देखो दुनिया की जिंदगी खेल तमाशे के अलावा कुछ भी नहीं है। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत की इंतहा कि इन दिनों में जो हमें जिंदगी के मिले होते हैं, सिर्फ इम्तिहान इतने दिन का है। अगर हमें 50 60 70 80 साल भी अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में हमें किसी चीज के लिए आजमा लेते हैं, तो वो जिंदगी जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब तुम नेक अमल करके लेके आओगे तो जन्नत हमेशा की, वहां तो मौत को भी मौत आ जाएगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वहां पे जो हमें उसका रिजल्ट देंगे, देखिए हमारे 50 60 70 साल के अमाल कितने अमाल होंगे कि हमें जन्नतें मिलेंगे, और वो भी ऐसी जन्नतें जो हमेशा रहने वाली हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें जिंदगी की हकीकत समझ आ जाए, क्योंकि जब हमें जिंदगी की हकीकत समझ आती है तो तभी तो ये बेवकूफ लगती है, फिर तभी तो हमें इस बात की समझ आती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये वाकई खेल तमाशा है। आप यहाँ पे अंदाजा लगाइए एक बात से कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कंपनी है जो अपने एम्प्लॉयज को कहती है कि एक टीम जो है वो हम डेलस भेजना चाह रहे हैं, जहाँ पे कुछ लोगों को उन्होंने ट्रेन करना है 1 हफ्ते के लिए, और वो बहुत इंटेंस ट्रेनिंग है, और उसके बाद जब वो ट्रेन करके आएंगे तो जब तक उनकी जिंदगी है उनको जितनी पे यहाँ पे मिल रही है ना वो सारी उम्र मिलेगी। आप मुझे बताएं कौन नहीं तैयार होगा जाने के लिए। वहां पे जाके वो जो परफॉर्म करेंगे उनको ये पता होगा कि 1 हफ्ते के बाद हमें इसका अजर मिलना है। यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इस दुनिया में भेजा कि परफॉर्म करके आओ तो तुम्हें ना खत्म होने वाली जन्नतों में भेजा जाएगा। अब उनमें से कोई 1 2 एम्प्लॉई है जिनके दोस्त उधर रहते हैं, वो सोचते हैं कि चलो मैं आज अपने दोस्तों को मिलाऊं, सुबह जाके मैं ट्रेनिंग दे ही दूंगा। अब वहां पे जाता है तो उसको पता चलता है कि यहाँ तो फंक्शन उन्होंने रखा हुआ है रात का, तो सोचता है कि चलो मैं फंक्शन अटेंड कर लेता हूँ और फिर सुबह जाके क्लास दे दूंगा। लेकिन क्या होता है कि रात को वो देर से सोता है, फंक्शन अटेंड करके आता है, और अगले दिन उसकी आंख देर से खुलती है, वो टाइम पे नहीं पहुंचता, फिर वो थका हुआ होता है, वो ट्रेनिंग भी ठीक तरह से नहीं दे सकता। फिर अगले दिन जब वो वापस से आता है तो उसको कोई एक और दोस्त का कॉल आ जाता है, वो सोचता है चलो मैं उसको पहले मिल लेता हूँ, अभी तो मेरे पास काफी वक्त है, मैं ट्रेनिंग तो सुबह ही देनी है। आप सोचें कि वो फिर ऐसे ही करता है कि वो रात को जाता है, उनसे गप्पे मारता है, बड़ा फन करता है, और फिर सुबह जाता है तो उसकी आंखें नहीं खुलती है ठीक तरह से, और अगर वो काम पे चला भी जाता है तो वो ठीक तरह से परफॉर्म ही नहीं कर सकता। यही हाल हमारा हो जाता है कि हम दुनिया की जिंदगी में छोटी छोटी खुशियां हमें ज्यादा अजीज हो जाती हैं, हम उनको ज्यादा प्रायोरिटी दे देते हैं, और हम अपने असल मकसद से दूर हो जाते हैं। अगर हमें ये समझ आ जाए कि ये थोड़ी सी जिंदगी है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कोई मकसद दे के भेजा है कि कुंतुम खैरा उम्मतिन
उखरिजत लिन्नास, कि तुम्हें मैंने लोगों के लिए पैदा किया है। हमें ये थोड़ी सी कुर्बानी देने के लिए ये सोचना पड़ेगा कि जो मेरे अंदर ये चीज है कि मेरी जात, मेरा घर, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली, इस चीज से हमें बाहर निकल के सोचना पड़ेगा कि पूरी उम्मत जो है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक जिस्म की मानिंद है, अगर किसी एक को तकलीफ होती है तो वो बिल्कुल ऐसी बात है कि जैसे पूरा जिस्म बीमार हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पैगाम को समझने वाले बन जाए और हमें आखिरत की समझ आ जाए, क्योंकि वही हमारी दुनिया को संवारेगी। अब इंशाअल्लाह हम शुरू करते हैं सूरत अल अहकाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हामीम हरूफ मुक़त्तात हैं और इसका इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ही जानते हैं। तंजीलुल किताबी मिनल्लाह, कि नाजिल करना इस किताब का अल्लाह की तरफ से है। अल अजीज़िल हकीम, जो गालिब है और हिकमत वाला है। नहीं पैदा किया हमने आसमानों और जमीन को और जो कुछ उनके दरमियान है मगर हक के साथ और एक वक्त मुकर्रर तक के लिए। और वो जिन्होंने कुफर किया इस हकीकत से जिससे उन्हें खबरदार किया जाता है, वो मुंह फेर लेते हैं। कहो कि क्या भला तुमने देखा जिनको तुम पुकारती हो अल्लाह के सिवा, तो मुझे दिखाओ कि क्या पैदा किया है उन्होंने जमीन में, या उनकी कोई शराकत है आसमान में। ले आओ मेरे पास कोई किताब इससे पहले की या कोई निशानी इल्म की, अगर तुम सच्चे हो। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कौन भटकर गुमराह हो सकता है इससे जो पुकारते हैं अल्लाह के सिवा ऐसों को जो ना जवाब दे सके उसे क़यामत के दिन तक, और वो उनकी पुकार से भी बेखबर हो। और जब जमा किए जाएंगे लोग तो वो हो जाएंगे उनके दुश्मन और हो जाएंगे उनकी इबादत से मुनकर। और जब पढ़ी जाती हैं उनके सामने हमारी वाज़े आयात तो कहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया हक के बारे में, जबकि वो उनके पास आ चुका कि ये तो जादू है खुला। और क्या ये कहते हैं कि इस पैगंबर ने इस कुरान को खुद घड़ लिया है? कह दो कि अगर मैंने इसको घड़ लिया है तो नहीं तुम इख्तियार रखते मेरे बचाव के लिए अल्लाह के सामने कुछ भी। वो खूब जानता है जो तुम बातें करते हो इसके बारे में, वो काफी है इसका गवाह मेरे और तुम्हारे दरमियान, और वो है बख्शने वाला और मेहरबान। आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते, कह दो कि नहीं हूं मैं कोई नया रसूल और नहीं मैं जानता कि क्या सलूक किया जाएगा मेरे साथ और ना ही तुम्हारे साथ। नहीं पैरवी करता हूं मैं मगर इसी की जो वही आती है मुझ पर, और नहीं हूं मैं मगर खबरदार करने वाला वाज़े तौर पर। कहो कि भला तुमने देखा अगर ये हो अल्लाह की तरफ से और तुमने इनकार किया इसका, और गवाही दे चुका है एक गवाह बनी इसराइल में से इसी जैसी किताब पर, बस वो ईमान ले आया और तुम तकब्बर करते हो। बेशक अल्लाह नहीं हदायत देता उन लोगों को जो जालिम है। और कहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया इनसे जो ईमान लाए कि अगर होता ये कुछ बेहतर तो ना सबकत ले जाते ये हमसे उसकी तरफ, और जब ना हदायत याब हुए वो इससे तो कहेंगे कि ये झूठ है पुराना। देखिए यहाँ पे कि मुशरिकीन मक्का ये कहा करते थे कि अगर कुरान जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से होता तो जो बड़े बड़े सरदार हैं या ऐसे लोग हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पैगाम को समझते और उस पर ईमान लाते। ये तो इतने गरीब लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द होते हैं, तो इनको ही अगर समझ आती है तो इसका मतलब ये है कि वो तो इल्म ही नहीं रखते, वो तो इतने समझदार भी नहीं है कि वो कोई फैसले कर सके। तो इसलिए ये कुरान जो है ये जादू है। और आयत नंबर 12 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और इससे पहले आ चुकी है किताब मूसा की रहनुमा और रहमत, और ये किताब है उसकी तस्दीक करने वाली अरबी जुबान में, ताकि ये खबरदार कर दे उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया, और खुशखबरी सुना दो नेककारों को। यकीनन वो लोग जिन्होंने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, फिर वो इस पर कायम रहे तो ना खौफ होगा उनको और ना ही वो गमगीन होंगे। यही लोग अहले जन्नत में हैं और हमेशा इसमें रहेंगे। ये बदला है उसका जो वो दुनिया में अमल किया करते थे। और हमने हुक्म दिया इंसानों को उसके वालिदैन के साथ भलाई करने का, उठाए रखा उसको उसकी माँ ने तकलीफ से और जना उसे तकलीफ ही से, और उसका हमल और उसका दूध छुड़ाना 30 माह में। देखिए जब मैं ये आया पढ़ती हूँ तो मैं सोचती हूँ कि ये जो 30 माह दूध पिलाना, अब तो वो गाय को थैंक यू कहना चाहिए जिसका दूध पिलाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं यहाँ तक कि जब वो पहुंच गया अपनी पूरी ताकत को और हो गया 40 बरस का, तो कहा उसने कि रब्बी औज़िनी अन अशकुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया वन आमला स्वालिहन तरदा व अस्लिह ली फी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैक व इन्नी मिनल मुस्लिमीन। बहुत खूबसूरत दुआ है, आप लोग भी इसे याद कर लीजिएगा कि ए मेरे रब मुझे तौफीक दे कि मैं शुक्रगुजार बनूं तेरी नेमतों का जो तूने अता की मुझे और मेरे वालिदैन को, और ये कि मैं अमल करूं नेक जिनको तू पसंद कर ले, और नेक बना दे मेरे लिए मेरी औलाद को। बेशक मैंने तौबा की तेरे हजूर और बेशक मैं फरमाबरदारों में से हूँ। आमीन सुमामीन। यही लोग हैं हम कबूल
کریں گے جن کے لیے اچھے اعمال جو انہوں نے کیے اور درگزر فرمائیں گے ان کے گناہوں کو، یہی اہل جنت میں ہوں گے، وعدہ یہ سچا ہے جو ان سے کیا جاتا ہے۔ اور آیت نمبر 17 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ جس نے کہا اپنے ماں باپ سے کہ میں بیزار ہوں تم سے، کیا تم مجھے یہ بتاتے ہو کہ میں قبر سے نکالا جاؤں گا؟ حالانکہ گزر چکی ہیں بہت سی قومیں مجھ سے پہلے، اور وہ دونوں فریاد کرتے ہیں اللہ سے، کون؟ وہ دونوں ماں باپ کہتے ہیں کہ تیرا برا ہو، ایمان لے آ، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ تو وہ کہتا ہے نہیں، یہ مگر کہانیاں ہیں پہلوں کی، یہی ہیں وہ لوگ جو ثابت ہو چکا جن کے بارے میں عذاب کا وعدہ، اور وہ ہوں گے امتوں میں جو گزر چکی ان سے پہلے، جنوں کی اور انسانوں کی، بے شک تھے وہ نقصان اٹھانے والے، اور ہر ایک کے لیے ہیں درجے اس کے مطابق جیسا انہوں نے کیا، اور وہ پورا بدلہ دے گا ان کو ان کے اعمال کا، اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ دیکھیں یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جنت میں بھی ہمارے انشاءاللہ درجات ہوں گے، جتنے عمل اس دنیا میں کیے ہوں گے اسی کے مطابق اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمارے درجات بلند کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ ایک صحابی نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ، یہاں تو جب میرا دل گھبراتا ہے میں بھاگا آتا ہوں اور میں آپ کو دیکھ لیتا ہوں، اور میں جب قیامت کے دن میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر جنت میں تو آپ کا اتنا بڑا مقام ہوگا، تو میں اگر آپ سے اداس ہوا تو میں آپ کو کیسے دیکھوں گا؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سجدوں سے میری مدد کرو، یعنی نوافل زیادہ ادا کرو، تو انشاءاللہ تم اس مقام کو پا لو گے۔ اور آیت نمبر 20 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جس دن پیش کیے جائیں گے وہ جنہوں نے کفر کیا دوزخ کے سامنے، تو کہا جائے گا کہ تم حاصل کر چکے لذتیں اپنی دنیا کی زندگی میں اور لطف اندوز ہو چکے ان سے، سو آج تم کو بدلہ دیا جا رہا ہے عذاب ذلت کا، اس بنا پر کہ تم غرور کیا کرتے تھے زمین میں بغیر کسی حق کے، اور اس بنا پر کہ تم نافرمانی کرتے تھے۔ اب دیکھیے یہ وہی کریکٹر نہیں نظر آتا کہ جس کو اس کے باس نے بھیجا تھا تو اس نے سوچا کہ چلو میں پہلے دوستوں کو ملاتا ہوں، چلو اس کے گھر میں پارٹی ہے پہلے میں وہ اٹینڈ کر لوں، باقی کام تو میں صبح جا کے کر لوں گا۔ بالکل آپ دیکھیے اسی اینگل سے آپ اگر دنیا کو دیکھیں گے تو آپ کو اتنی خوبصورتی سے سمجھ آئے گی کہ یہ تھوڑی سی دنیا کی جو زندگی ہے نا، ہم ایک لمحہ بھی ضائع کرنا افورڈ نہیں کر سکتے۔ کہاں ہم اتنے لمبے ڈراموں کی قسطیں دیکھنے میں اپنے آپ کو ضائع کر دیتے ہیں۔ جن کو سمجھ آ جاتی ہے ان کے لیے تو دنیا کی زندگی اتنی قیمتی ہو جاتی ہے کہ ایک ایک لمحہ ان کو لگتا ہے کہ اس ایک لمحے سے بھی ہم وہ کما لیں جو آخرت میں ہمارے کام آئے گا۔ اور آیت نمبر 21 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور یاد کر عاد کے بھائی ہود کو کہ جب خبردار کیا اس نے اپنی قوم کو سرزمین احقاف میں، اور گزر چکے تھے خبردار کرنے والے اس سے پہلے اور ان کے بعد کہ نہ کرو عبادت سوائے اللہ کی، یقیناً میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں عذاب سے ایک بڑے دن کے۔ وہ کہنے لگے کیا تو ہمارے پاس آیا ہے تاکہ پھیر دے ہم کو ہمارے معبودوں سے؟ تو لے آ ہم پر وہ جس سے تو ڈراتا ہے اگر ہے تو سچوں میں۔ اور آیت نمبر 23 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے کہا کہ بس اس کا علم اللہ ہی کو ہے، اور پہنچا رہا ہوں میں تمہیں وہ جو بھیجا گیا مجھے دے کر، اور میں دیکھتا ہوں تم کو کہ تم نادان لوگ ہو۔ بس جب انہوں نے دیکھا اس عذاب کو کہ بادل کی صورت میں آتے ہوئے ان کی وادیوں کی طرف، تو کہنے لگے یہ تو بادل ہے جو ہم پر برسے گا، نہیں بلکہ یہ تو وہ ہے تم جلدی کرتے تھے جس کی آندھی جس میں دردناک عذاب ہے، تباہ کیے دیتی تھی ہر چیز کو حکم سے اپنے رب کے، تو وہ ایسے ہو گئے کہ نہ نظر آنا تھا سوائے ان کے گھروں کے۔ اسی طرح سے ہم سزا دیا کرتے ہیں مجرموں کو، اور یقیناً اقتدار دیا تھا ہم نے ان کو ان چیزوں میں جو نہیں اقتدار دیا تم کو ان میں، اور دیے تھے ہم نے انہیں کان اور آنکھیں اور دل، تو نہ کام آ سکے ان کے لیے ان کے کان اور نہ ان کی آنکھیں اور نہ ان کے دل کچھ بھی، کیونکہ وہ انکار کرتے تھے اللہ کی آیتوں کا، اور آ گھیرا ان کو اسی نے جس کا وہ کرتے تھے مذاق، اور یقیناً ہلاک کر دیا ہم نے ان کو جو تمہارے ارد گرد ہیں کئی بستیاں، اور بار بار ہم نے ظاہر کر دی نشانیاں تاکہ وہ رجوع کرے۔ اور آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو کیوں نہ مدد کی ان کی، انہوں نے جن کو بنایا تھا ان لوگوں نے اللہ کے سوا قرب حاصل کرنے کے لیے معبود، بلکہ وہ گم ہو گئے ان سے، اور یہ تھا ان کا جھوٹ، اور یہی وہ جھوٹ تھا جو وہ گھڑا کرتے تھے۔ اور جب متوجہ کر دیا ہم نے تمہاری طرف ایک گروہ جنوں میں سے کہ وہ سنے قرآن، تو جب وہ حاضر ہوئے اس کے پاس تو کہنے لگے کہ خاموش رہو، پھر جب پڑھنا ختم ہوا تو واپس گئے اپنی قوم کی طرف کہ ان کو خبردار کرے، کہنے لگے کہ اے ہماری قوم، یقیناً ہم نے سنی ہے ایک کتاب جو نازل ہوئی ہے موسیٰ کے بعد، تصدیق کرتی ہے اس کی جو کتابیں اس سے پہلے نازل ہوئی ہیں، رہنمائی کرتی ہے حق کی طرف اور سیدھے راستے کی طرف۔
اے ہماری قوم قبول کرو بات اللہ کی طرف بلانے والے کی اور ایمان لاؤ اس پر، وہ بخش دے گا تم کو تمہارے گناہ اور پناہ میں رکھے گا تمہیں دکھ دینے والے عذاب سے۔ آیت نمبر 32 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو نہ قبول کرے گا بات اللہ کی طرف بلانے کی تو نہیں وہ عاجز کر سکے گا اللہ کو زمین میں، نہ ہوں گے اس کے لیے اس کے سوا حمایتی، یہی لوگ کھلی گمراہی میں ہوں گے۔ اور کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ اللہ ہے وہ جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمینوں کو اور نہیں تھکا وہ ان کے پیدا کرنے سے، وہ قادر ہے اس پر کہ زندہ کر دے مردوں کو، کیوں نہیں، بے شک وہ ہر چیز سے قادر ہے۔ اور جس دن پیش کیے جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا دوزخ کے سامنے، کیا نہیں ہے یہ حق، وہ کہیں گے کیوں نہیں، قسم ہے ہمارے رب کی، وہ فرمائے گا کہ چکھو عذاب اس کی وجہ سے جو تم انکار کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 35 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے کہ پس صبر کرو جیسے صبر کرتے رہے عالی ہمت رسول، اور نہ جلدی کرو ان کے لیے، گویا کہ وہ جس دن دیکھیں گے عذاب جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے کہ نہ رہے تھے دنیا میں مگر چند گھڑی، اور پیغام پہنچایا جا چکا، پس نہیں ہلاک ہوں گے مگر وہ لوگ جو نافرمان ہیں۔ اللہ اکبر، بہت پیاری سورت تھی۔ اب دیکھیں کہ پیغام جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وہ کتنے کلیئر ہونا شروع ہو گئے اور بلکہ آسانی سے سمجھ بھی آنا شروع ہو گئے۔ اب ہم کہتے ہیں سورت محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور دوسروں کو روکا اللہ کے راستے سے، اس نے برباد کر دیے اپنے اعمال، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، اور ایمان لائے اس پر جو نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور وہ برحق ہے ان کے رب کی طرف سے، دور کر دیں گے اس سے ان کی برائیاں اور سنوار دیں گے ان کے احوال۔ دیکھیں کتنی بڑی خوشخبری ہے نا، کہ جو ایمان لانے والے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے ان کی برائیاں ہی دور کر دیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اس لیے ہے کہ جن لوگوں نے کفر کیا، پیروی کی، انہوں نے باطل کی، اور یہ کہ جو ایمان لائے پیروی کی انہوں نے حق کی اپنے رب کی طرف سے۔ اسی طرح بیان فرماتا ہے اللہ انسانوں سے ان کی مثالیں۔ اور اب آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ میدان جنگ کا حکم دیتے ہیں کہ پس جب مقابلہ ہو تمہارا ان سے جنہوں نے کفر کیا تو اڑا دو ان کی گردنیں، یہاں تک کہ جب خوب قتل کر چکو ان کو تو مضبوطی سے کر لو ان کو قید، پھر یا تو بطور احسان اس کے بعد اور یا فدیہ لے کر ان کو چھوڑو، یہاں تک کہ ڈال دے لڑائی کرنے والا فریق اپنے ہتھیار۔ یہ ہے حکم، اور اگر چاہتا اللہ تو خود انتقام لیتا ان سے، لیکن اس نے چاہا کہ وہ آزمائے تم کو ایک دوسرے کے ذریعے، اور جو لوگ مارے گئے اللہ کی راہ میں وہ ہرگز نہیں ضائع کرے گا اللہ ان کے اعمال کو، اور جلد ہدایت دے گا ان کو اور سوار دے گا ان کے احوال، اور داخل کرے گا ان کو بہشت میں، اس نے واقف کر دیا ہے جس سے ان کو۔ اور اب آیت نمبر 7 بہت پیاری آیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے اہل ایمان، اگر تم مدد کرو گے اللہ کی تو وہ مدد کرے گا تمہاری اور ثابت قدم کر دے گا تمہارے قدم کو۔ اب دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد ہم کیا کر سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو قائم کر کے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو جاب ہمیں کہا ہے کرنے کو کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اس کو پورا کرنے والے بن جائے، آمین ثم آمین۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا پھر، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تو ہلاکت ہے ان کے لیے، اور ضائع کر دیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اعمال، یہ اس لیے کہ انہوں نے ناپسند کیا جو نازل فرمایا اللہ نے، تو اکارت کر دیے اس نے ان کے اعمال کو۔ کیا نہیں یہ چلتے پھرتے زمین میں تاکہ دیکھیں کہ کیسا انجام ان لوگوں کا ہے جو ان سے پہلے تھے، تباہ کر ڈالا اللہ نے ان کو، اور کافروں کے لیے انہی کی طرح کا عذاب ہے۔ اور آیت نمبر 11 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اس لیے کہ اللہ کارساز ہے ان کا جو ایمان لائے، اور یہ کہ کافر نہیں ہے کوئی کارساز ان کا، بے شک اللہ داخل فرمائے گا ان کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال بہشتوں میں، بہ رہی ہوں گی جس کے نیچے نہریں، اور وہ جنہوں نے کفر کیا وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور کھاتے ہیں جیسے کھاتے ہیں حیوان، اور دوزخ ٹھکانہ ہے ان کا۔ اور کتنی ہی بستیاں جو کہیں بڑھ کر تھی قوت میں تمہاری بستی سے، جس نے نکال دیا تھا تمہیں، برباد کر دیا ہم نے ان کو، تو نہ ہوا کوئی ان کا مددگار، بھلا جو ہو واضح راستے پر اپنے رب کی طرف سے، اور ان کی طرح ہو سکتا ہے کہ خوشنما بنا دیے گئے جن کے لیے ان کے برے اعمال، اور جو پیروی کرے اپنی خواہشات کی۔ اور آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں صفت ہے اس جنت کی جس کا وعدہ ہے متقیوں سے، اس میں نہریں ہیں جس میں بو نہیں ہوگی، اور نہریں ہیں دودھ کی نہیں بدلے گا جس کا مزہ، اور نہریں ہیں شراب کی جو لذت ہے پینے والوں کے لیے، نہریں ہیں شہد کی صاف شدہ، اور ان کے لیے وہاں ہر قسم کے میوے ہیں، اور مغفرت ہے ان کے رب کی طرف سے۔ کیا یہ ہو سکتے ہیں ان کی طرح جو ہمیشہ رہیں گے دوزخ میں، اور جن کو پلایا جائے گا کھولتا ہوا پانی جو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے گا ان کی آنتوں کو، ربنا لا تجعلنا منہم۔ اور ان میں سے وہ بھی ہیں جو کان لگائے رہتے ہیں تمہاری طرف، یہاں تک کہ جب باہر جاتے ہیں تمہارے پاس سے تو کہتے ہیں ان سے جن کو دیا تھا علم دین کا کہ بھلا کیا کہا تھا اس رسول نے
ابھی یہی ہیں کہ مہر لگا رکھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر، اور یہ پیروی کرتے ہیں اپنی خواہشات کی۔ اور وہ لوگ جو ہدایت یافتہ ہیں وہ مزید بخشتا ہے ان کو ہدایت اور ان کو عنایت کرتا ہے ان کا تقویٰ۔ تو نہیں انتظار کرتے یہ لوگ مگر قیامت کی گھڑی کا کہ آ واقعہ ہو ان پر ناگہان، سو یقیناً آ چکی ہے ان کی نشانیاں، پھر کہاں موقع ان کے لیے جب وہ ان پر آ نازل ہو کہ یہ نصیحت قبول کرے۔ بس جان رکھو کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور معافی مانگو اپنے قصور کی، اور مومن مردوں کے لیے اور مومن عورتوں کے لیے، اور اللہ واقف ہے تمہارے چلنے پھرنے اور تمہارے ٹھکانوں سے۔ اور کہتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے کہ کیوں نہیں نازل ہوتی کوئی صورت، لیکن جب نازل ہو گئی ایک صورت واضح احکام والی اور بیان ہوا اس میں جنگ کا، تو دیکھو تو ان کو جن کے دلوں میں مرض ہے کہ دیکھتے ہیں تمہاری طرف ان نظروں سے جس طرح بے ہوشی طاری ہو رہی ہو کسی پر موت کی، سو خرابی ہے ان لوگوں کے لیے، فرما برداری اور پسندیدہ بات کہنا خوب ہے۔ بس جب پختہ ہو گیا جہاد کا حکم تو اگر یہ سچے رہے اللہ سے تو ہوتا یہ ان کے لیے بہت اچھا۔ اور آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سو اس کے سوا کیا توقع ہے تم سے کہ اگر تم پھر جو الٹے پاؤں تو فساد کرنے لگو زمین میں اور توڑ ڈالو اپنے رشتوں کو۔ یہی لوگ ہیں جن پر لعنت کی ہے اللہ نے، اور بہرا کر دیا انہیں اور اندھا کر دیا ان کی آنکھوں کو۔ تو بھلا نہیں غور کرتے یہ قرآن میں، یا دلوں پر ان کے کفل پڑ گئے ہیں۔ اور آیت نمبر 25 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یقیناً پھر گئے اپنی پیٹھوں پر اس کے بعد کہ جو واضح ہو گئی تھی ان کے لیے ہدایت، شیطان نے اچھا کر دکھایا ان کو اور ڈھیل دی ان کو، یہ اس لیے کہ یہ کہتے ہیں ان لوگوں سے جو بیزار ہیں اس سے جو نازل کیا اللہ نے، کہ ہم مانیں گے تمہاری بات بعض معاملات میں، اور اللہ واقف ہے ان کے پوشیدہ مشوروں سے۔ تو کیسا ہوگا جب جان نکالے گے ان کے فرشتے مارتے ہوئے ان کے چہروں اور ان کی پیٹھوں پر، ربنا لا تجعلنا منہم، یہ اس لیے کہ انہوں نے پیروی کی اس کی جس سے ناراض ہوا اللہ، اور ناپسند کیا انہوں نے اس کی رضا کو، تو اس نے ضائع کر دیے ان کے اعمال، تو اس نے ضائع کر دیے ان کے اعمال۔ کیا سوچے بیٹھے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے کہ ہرگز نہیں ظاہر کرے گا اللہ ان کے کینوں کو، اور اگر ہم چاہتے تو تم کو دکھا دیتے وہ لوگ، تو تم پہچان لیتے ان کو ان کے چہروں سے، اور تم ضرور پہچان لوگے انہیں ان کے انداز گفتگو سے، اور اللہ واقف ہے تمہارے اعمال کا۔ اور آیت نمبر 31 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم تم کو ضرور آزمائیں گے تاکہ ہم معلوم کر لیں جو جہاد کرنے والے ہیں تم میں، اور ثابت قدم ہے، اور جانچ لیں ہم تمہارے حالات۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا دوسروں کو اللہ کی راہ سے اور مخالفت کی رسول کی، اس کے بعد کہ جو کچھ واضح ہو چکا تھا ان کے لیے سیدھا راستہ، ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکیں گے اللہ کو کچھ بھی، اور وہ غارت کر دے گا ان کے اعمال کو جو وہ اس دنیا میں کرتے رہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، اور نہ ضائع کرو اپنے اعمال۔ اب غور کیجئے کہ اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم نہیں مانتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ نہیں چلتے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضائع کر دیں گے ان کے اعمال کو۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا دوسروں کو اللہ کی راہ سے، پھر انہیں موت آ گئی جبکہ وہ کافر ہی تھی، تو ہرگز نہیں بخشے گا اللہ ان کو۔ تو نہ ہمت ہارو اور نہ بلاؤ صلح کی طرف، تم غالب رہو گے اور اللہ ساتھ ہے تمہارے، اور ہرگز نہ ضائع کرے گا تمہارے اعمال کو۔ بس دنیا کی زندگی اور کھیل اور تماشے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، اور اگر تم ایمان لاؤ گے اور پرہیزگاری کرو گے تو وہ دے گا تم کو تمہارا اجر، اور نہ مانگے گا تم سے تمہارے مال۔ اگر وہ مانگ لے تم سے تمہارے مال پھر طلب کرے تم سے، تو تم بخل کرنے لگو، اور وہ ظاہر کر دے گا تمہارے کینے کو۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیا نمبر 38، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ تم ہو وہ لوگ جو کہ بلائے جاتے ہو تاکہ خرچ کرو اللہ کی راہ میں، تو تم میں سے وہ بھی ہے جو بخل کرنے لگتا ہے، اور جو بخل کرتا ہے بس وہ بخل کرتا ہے اپنے آپ سے، اور اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو اللہ کے۔ اور اگر تم پھر جاؤ گے تو وہ لے آئے گا اور لوگوں کو تمہاری جگہ، اور پھر نہیں ہوں گے وہ تمہاری طرح کے لوگ۔ الحمدللہ یہاں پہ سورت محمد ختم ہوتی ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورت الفتح۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی بے شک فتح دی ہم نے تم کو کھلی فتح، تاکہ بخش دے تمہیں اللہ وہ جو پہلے ہوئی تم سے کوتاہیاں اور جو بعد میں ہوں، اور پوری کر دی اپنی نعمت تم پر، اور دکھائے تم کو راستہ سیدھا، اور نصرت دے تمہیں اللہ زبردست نصرت۔ وہی ہے جس نے نازل فرمائی تسکین دلوں پر مومنوں کے، تاکہ وہ بڑھا دے مزید ایمان کو ان کے ایمان کے ساتھ، اور اللہ
ہی کے ہیں सब लश्कर आसमान और जमीन के, और है अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ताकि वो दाखिल करे मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को बहिश्त में बह रही हैं जिसके नीचे नहरें, वो हमेशा रहेंगे इनमें, और वो दूर कर देगा उनसे उनकी बुराइयों को, और है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के नजदीक बड़ी कामयाबी। और आयत नंबर 6, और ताकि वो अजाब दे मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों और मुशरिक मर्दों और मुशरिक औरतों को जो गुमान रखते हैं अल्लाह के बारे में गुमान बुरे, इन्हीं पर गर्दिश बुरी और गुस्सा हुआ अल्लाह इन पर और लानत की उन पर और तैयार की है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए दोज़ख, और ये है बुरी जगह। और अल्लाह ही के लिए है लश्कर आसमानों और जमीनों के, और है अल्लाह गालिब हिकमत वाला। बेशक भेजा है हमने तुमको शहादत देने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला और खबरदार करने वाला, ताकि तुम ईमान लो अल्लाह पर, उसके रसूल पर, और उसके रसूल की मदद करो और उसके रसूल का एहतराम करो और तारीफ करो उस अल्लाह की सुबह शाम। और आयत नंबर 10, और यकीनन जो बैत करते हैं तुमसे दर हकीकत वो बैत करते हैं अल्लाह से, अल्लाह का हाथ उनके हाथ पर है। फिर जो कोई अहद को तोड़े तो दरअसल वो अहद तोड़ता है अपने नुकसान के लिए, और जो पूरा करे इसको अहद को तो उसने अल्लाह से अपने अहद को पूरा किया, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अनकरीब उनको अजर देगा बहुत बड़ा। वो कहेंगे तुमसे जो पीछे रह गए बदुओं में से, मशगूल कर रखा था हमें हमारे मालों और हमारे अहलो अयाल ने, तो मगफरत मांगे आप हमारे लिए। ये कहते हैं अपनी जुबानों से वो बात जो नहीं है उनके दिलों में। कह दो कि कौन है जो इख्तियार रखता है तुम्हारे लिए अल्लाह के सामने कुछ भी, अगर वो इरादा करे तुम्हारे लिए नुकसान का या इरादा करे तुम्हारे लिए फायदे का, बल्कि है अल्लाह इससे जो कुछ तुम करते हो बाखबर। और आयत नंबर 12 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बल्कि तुम ये समझ बैठे थे कि हरगिज नहीं लौटेंगे रसूल और मोमिन अपने घरों की तरफ कभी भी, और अच्छी लगी ये बात तुम्हारे दिलों को, और तुमने गुमान किया वो गुमान जो बुरे थे, और तुम हो वो लोग जो हलाकत में पड़ गए। और जो ना ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल पर, तो यकीनन हमने तैयार कर रखी है काफरों के लिए आग। और आयत नंबर 14 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और अल्लाह ही के लिए हुकूमत आसमान और जमीन की, वो बख्श दे जिसे चाहे और अजाब दे जिसे चाहे, और है अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान। कहेंगे वो जो पीछे रह गए थे जब तुम चलोगे माले गनीमत की तरफ, ताकि तुम उससे लो कि हमें इजाजत दीजिए कि आपके साथ चले। ये चाहते हैं कि बदल दे अल्लाह के कौल को, कह दो कि हरगिज नहीं तुम हमारे साथ चल सकते। इसी तरह अल्लाह ने फरमा दिया पहलों से। फिर कहेंगे कि नहीं बल्कि तुम तो हमसे हसद करते हो, दर हकीकत ये समझते नहीं मगर बहुत ही कम। कह दो इनसे जो पीछे रह गए थे बदुओं में से कि तुम जल्दी बुलाए जाओगे एक कौम की तरफ जो सख्त जंगजू है, तुम जंग करोगे उनसे या वो हार मान लेंगे, बस अगर तुम अतात करोगे तो देगा तुमको अल्लाह अच्छा बदला, और अगर तुम मुंह फेर लोगे जैसे मुंह फेर लिया था इससे पहले तो वो तुमको अजाब देगा, दर्दनाक अजाब। नहीं है अंधे पर हर्ज और ना कोई लंगड़े पर हर्ज और ना बीमार पर हर्ज के जंग में ना शरीक हो, और जो अतात करे अल्लाह और उसके रसूल की तो दाखिल करेगा अल्लाह उसको बहिश्तों में बह रही हैं जिसके नीचे नहरें, और जो रूगर्दानी करेगा वो उसको अजाब देगा अल्लाह सुब्हानहू तआला दर्दनाक अजाब। यकीनन राजी हुआ अल्लाह मोमिनों से जब वो बैत कर रहे थे तुमसे दरख्त के नीचे, उसने मालूम कर लिया जो था उनके दिलों में, फिर नाजिल फरमाई उसने तस्कीन उन पर और अता की उन्हें करीबी फतह, और गनीमतें बहुत सी वो आइंदा भी हासिल करेंगे, और है अल्लाह गालिब हिकमत वाला। अब यहाँ पे देखिए जो हम बैत का पढ़ रहे हैं ये हदैबिया के मुकाम पे जो बैत ली गई थी सहाबा से, क्योंकि सहाबा जो थे वो तो उम्रे की वजह से निकले थे ना, किसी के पास साजो सामान नहीं था, जंगी सामान नहीं था, कुछ नहीं था। तो अब क्या हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु को भेजा कि जाके मक्का के हालात देख के आए, तो वो अपने वक्त पे वापस नहीं आए और उन्होंने ये समझा कि हजरत उस्मान को कत्ल कर दिया गया है। अब हदैबिया के मुकाम पे जो बैत ली गई थी उसको बैत रिदवान भी कहते हैं, कि सबने ये बैत की कि हम यहाँ से अब वापस नहीं जाएंगे और हम मुशरिकीन मक्का के साथ जाके मुकाबला करेंगे। उनको ये पता था कि हमारे पास जंग का कोई सामान नहीं है, इसके बावजूद भी उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कल करके इतनी बड़ी बैत की, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको बैत रिदवान का नाम दिया। और आयत नंबर 20 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वादा फरमाया तुमसे अल्लाह ने गनीमतों का बहुत सी कि तुम उनको हासिल करोगे, फिर उसने फौरन अता की तुम्हें ये फतह और रोक दिए लोगों के हाथ तुमसे, ताकि हो जाए ये निशानी मोमिनों के लिए और हदायत दे वो तुमको सीधी राह पर। अब यहाँ पे ये खैबर की जंग की बात हो रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये हुक्म दे दिया कि खैबर की जंग में वही लोग जाएंगे जो सुलह हदैबिया के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, और जिन्होंने बहाना किया था पीछे रह गए थे उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे मना कर दिया। और कुछ दूसरी गनीमतें कि नहीं कुदरत रखते तुम जिन पर, घेर रखा है अल्लाह ने उनको, और है अल्लाह हर चीज पर कादिर। और अगर लड़ते तुमसे वो लोग जिन्होंने कुफर किया तो वो जरूर पीठ फेर कर पीछे भाग जाते, फिर ना कोई उनका दोस्त होता और ना ही कोई मददगार। सुन्नत है अल्लाह की जो चली आती है पहले से, और हरगिज ना पाओगे तुम अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली।
اور آیت نمبر 24، اور وہی تو ہے جس نے روک دیے ان کے ہاتھ تم سے اور تمہارے ہاتھ ان سے وادی مکہ میں، اس کے بعد کہ فتح یاب کر چکا تھا تم کو ان پر، اور ہے اللہ اس کو جو تم کرتے ہو دیکھنے والا۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور روک دیا تم کو مسجد حرام سے، اور قربانی کے جانور رکے رہے کہ پہنچے قربانی کی جگہ پر۔ اور آیت نمبر 25 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ مومن مرد اور مومن عورتیں نہ جانتے تھے تم جن کو کہ پامال کر دیتے تم ان کو، تو پہنچتا تم کو اس کی وجہ سے الزام لا علمی میں، فتح میں تاخیر ہوئی تاکہ داخل کر لے اللہ اپنی رحمت میں جس کو چاہے۔ اگر الگ ہو جاتے مومن مرد اور مومن عورتیں تو ہم عذاب دیتے ان کو جنہوں نے کفر کیا ان میں سے ایک دردناک عذاب۔ اور آیت نمبر 36 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب پیدا کر لیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا اپنے دل میں تعصب جاہلیت کا تعصب، تو نازل فرمائی اللہ نے سکینت اپنے رسول پر اور مومنوں پر، اور قائم رکھا ان کو تقوی کی بات پر، اور وہ تھے زیادہ مستحق اسی کے اور اسی کے اہل تھے، اور ہے اللہ ہر چیز پر خبردار۔ بے شک سچا کر دکھایا اللہ نے اپنے رسول کو خواب حق کے مطابق کہ تم داخل ہوگے مسجد حرام میں انشاءاللہ امن و امان سے، منڈوا کر اپنے سروں کو اور ترشوا کر اپنے بال، نہ کرو گے کوئی خوف بس اسے معلوم ہے جو نہیں تم جانتے تھے، سو اس نے عطا فرمائی اس فتح مکہ سے پہلے ہی ایک قریبی فتح۔ وہی ہے جس نے بھیجا اپنے رسولوں کو ہدایت و دین حق کے ساتھ تاکہ غالب کرے اس کو تمام دینوں پر، اور کافی ہے اللہ گواہی کے لیے۔ آیت نمبر 29 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے اور اتنی خوبصورت آیا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صحابہ کی تعریف کی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول ہیں اللہ کے، اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں وہ سخت ہے کافروں پر، رحم دل ہیں آپس میں، تو دیکھتا ہے ان کو رکوع میں سجدے میں تلاش کرتے ہیں فضل اللہ کا اور اس کی خوشنودی، ان کی علامت ان کی پیشانی پر نشان ہے، اثر ہے سجدوں کے، یہ ان کے اوصاف تورات میں بھی ہے اور یہی اوصاف انجیل میں بھی ہیں، گویا کہ وہ ایک کھیتی ہے جس نے نکالی اپنی قوم پر، پھر مضبوط کیا اس کو، پھر موٹی ہوئی، پھر کھڑی ہو گئی اپنے تنے پر، خوش کرتی ہے کاشتکاروں کو تاکہ جلے ان سے کفار، وعدہ کیا ہے اللہ نے ان سے جو ایمان لائے اور کیے نیک عمل، انہی کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت سورت تھی۔ اور اب انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں سورت الحجرات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ بڑھو آگے اللہ اور اس کے رسول سے، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے یہ بات سمجھ آتی ہے نا کہ جو دین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا ہے اس سے ہم آگے نہ بڑھیں، ہم اپنی مرضی کا دین نہ بنائیں، ہم اپنی مرضی کی عبادات نہ بنائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنا دین ہمیں دیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں صرف اسی پہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، نہ بلند کرو اپنی آوازیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر، اور نہ زور سے بولو ان کے روبرو بات کرتے وقت جس طرح زور سے بولتے ہو ایک دوسرے سے، ایسا نہ ہو کہ ضائع ہو جائیں تمہارے اعمال اور تم کو خبر بھی نہ ہو۔ بے شک وہ لوگ جو پست رکھتے ہیں اپنی آواز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، یہ وہ لوگ ہیں جانچ لیا اللہ نے جن کے دلوں کو تقوی کے لیے، ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم ہے۔ اور آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک وہ لوگ جو پکارتی ہیں تم کو حجروں کے باعث سے، ان میں سے اکثر بے عقل ہیں، اور اگر وہ صبر کیے رہتے یہاں تک کہ تم خود نکل کر آتے ان کے پاس تو یہ ہوتا بہتر ان کے لیے، اور اللہ مغفرت کرنے والا اور رحیم ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، اگر لے آئے تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر تو چھان بین کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ ضرر پہنچا دو کسی قوم کو نادانی سے، پھر ہونا پڑے تم کو اپنے کیے پر نادم۔ اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیں ادب سکھا رہے ہیں کہ جیسے کوئی میسج آتا ہے واٹس ایپ پہ تو ضروری نہیں ہے کہ ٹک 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 کرتے آپ ساروں کو پہنچا دیں، اس کی چھان بین کر لیا کریں کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہو جان رکھو کہ تم میں موجود ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر وہ مان لیا کرے تمہارا کہا بہت سے معاملات میں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ، لیکن اللہ نے عزیز بنا دیا تمہارے لیے ایمان کو، اور پسندیدہ بنا دیا اس کو تمہارے دلوں میں، اور بیزار کر دیا تم کو کفر اور گناہ اور نافرمانی سے۔ یہی ہے وہ راستہ جو ہدایت کا راستہ ہے، اور یہی ہے وہ جو راہ ہدایت پر ہے۔ فضل ہے اللہ کا اور احسان ہے، اور اللہ جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ اور اگر دو فریق مومنوں میں سے آپس میں لڑ پڑے تو صلح کرا دو ان میں، پھر اگر زیادتی کرے ان میں سے ایک دوسرے پر تو لڑو اس سے جس نے زیادتی کی ہے، یہاں تک کہ وہ پلٹ آئے اللہ کے حکم
की तरफ। इसका क्या मतलब है कि अगर दो फरीक आपस में किसी बात पे उनकी कोई नाराजगी हो रही है, तो जो हक पे है आप उसका साथ दे, यहाँ तक कि वो बात करे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म के मुताबिक है। और फिर अगर वो पलट आए तो सुलह करा दो दोनों के दरमियान अदल के साथ, और इंसाफ से काम लो। बेशक अल्लाह पसंद करता है इंसाफ करने वालों को। दरअसल मोमिन तो आपस में भाई भाई हैं, तो सुलह करा दिया करो अपने दो भाइयों के दरमियान, और डरो अल्लाह से ताकि तुम पर रहम किया जाए। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, ना तमस्खर करे मर्द मर्दों से। मुमकिन है कि वो जिनका मजाक उड़ाया गया हो वो बेहतर हो इनसे, और ना औरतें तमस्खर करे औरतों से। मुमकिन है कि वो जिनका मजाक उड़ाया गया बेहतर हो उनसे, और ना ऐब लगाओ आपस में, और ना एक दूसरे के रखो बुरे नाम। बुरा नाम है फिस्क ईमान लाने के बाद, और जो ना करे तौबा तो वो जालिम है। देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला एक इतना प्यारा अदब सिखा रहे हैं कि किसी को बुरे नाम से याद ना करो, किसी का बुरा नाम ना रखो, और अगर तुमने ऐसा किया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर तौबा नहीं करोगे ना तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, बचते रहो बहुत गुमान करने से। यकीनन बाज गुमान गुनाह है। और ना टटोल करो और ना गीबत करो तुम में से कोई किसी की। क्या पसंद करेगा तुम में से कोई कि खाए गोश्त अपने मुर्दा भाई का, और तुम जरूर कराहत करोगे इससे। और डरो अल्लाह से, बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है और मेहरबान है। ऐ लोगों, बेशक हमने पैदा किया तुमको एक मर्द और एक औरत से, और बना दिया हमने तुमको कौमें और कबीले ताकि शनाख्त कराओ आपस में। बेशक तुम में से ज्यादा इज्जत वाला अल्लाह के नजदीक वो है जो ज्यादा मुत्तकी है। बेशक अल्लाह जानने वाला और खबरदार है। और आयत नंबर 14 कहते हैं ये बदवी कि हम ईमान ले आए। कह दो कि नहीं तुम ईमान लाए, बल्कि यूं कहो कि हम इस्लाम लाए हैं। देखिए गौर कीजिए इस आया को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अभी तो तुम मुंह से सिर्फ कह रहे हो कि तुम इस्लाम लाए हो, तुम मुसलमान हो, अभी तुम्हारे अमाल किधर है। पहले तुम ईमान तो लाओ अपने दिल में, फिर उसके बाद तुम जब अमल करोगे तो तुम मुसलमान होगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और अभी नहीं दाखिल हुआ ईमान तुम्हारे दिलों में, और अगर तुम अताअत करोगे अल्लाह और उसके रसूल की तो नहीं वो कमी करेगा तुम्हारे अमाल में कुछ भी। बेशक अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। बस मोमिन तो वो है जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, फिर ना पड़े शक में और जहाद किया उन्होंने अपने मालों और अपनी जानों से अल्लाह की राह में, यही हैं जो सच्चे हैं। और आयत नंबर 16 कहो कि क्या जताते हो तुम अल्लाह को अपनी दीनदारी, और अल्लाह तो जानता है जो कुछ आसमान और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह हर चीज का जानने वाला है। ये एहसान रखते हैं तुम पर कि मुसलमान हो गए। कह दो कि ना एहसान रखो मुझ पर अपने इस्लाम का, बल्कि अल्लाह एहसान रखता है तुम पर कि हदायत दी उसने तुमको ईमान की, अगर हो तुम सच्चे। और अब इस सूरह की आखिरी आया, बेशक अल्लाह जानता है जो पोशीदा है आसमान और जमीन में, और अल्लाह देखता है उसे जो कुछ तुम करते हो। देखिए ये आया हम कितनी दफा पढ़ चुके कि जो कुछ आसमान और जमीन में है सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला की नजर में है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज को जानने वाले हैं। हमारे दिलों के भेद भी अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला इज वॉचिंग अस एवरी टाइम, एवरी लम्हा, एवरी सेकंड अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें देख रहे हैं। तो हम कहाँ बह के जा रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करें कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के इस पैगाम को समझे। आमीन सुम आमीन। अब इंशाअल्लाह हम शुरू करते हैं सूरह क़ाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। क़ाफ हरूफ मुक़त्तात है और इसका इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ही जानते हैं। वल कुरआनिल मजीद, और कसम है कुरान मजीद की, बल्कि ताजुब किया उन्होंने कि उनके पास आया खबरदार करने वाला इन्हीं में से। और कहने लगे काफिर कि ये बात तो बड़ी अजीब है, क्या जब हम मर गए और हो गए हम मिट्टी तो फिर जिंदा किए जाएंगे। ये लौटना अकल से तो बहुत दूर की बात है। यकीनन हम जानते हैं जितना कम करती है जमीन उनमें से, और हमारे पास है किताब महफूज करने वाली। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बल्कि झुटलाया उन्होंने हक को, जब आ पहुंचा उनके पास तो वो है एक बात में उलझी हुई। क्या नहीं देखा उन्होंने आसमान की तरफ अपने ऊपर कि कैसे बनाया हमने उसको, सजाया उसे, और नहीं है इसमें कोई शगाफ। और जमीन के फैलाया हमने उसे, और रख दिए हमने इसमें पहाड़, और उगाई हमने इसमें हर तरह की खुशनुमा चीजें। और आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आंखें खोलने और नसीहत हासिल करने के लिए हर उस बंदे को जो रुजू करने वाला है। और उतारा हमने आसमान से पानी बबरकत, फिर उगाए हमने इसमें बगात और खेती और अनाज और खजूरों के दरख्त लंबे लंबे जिनके खोशे होते हैं तय बतय, और रिस्क बंदों के लिए। और जिंदा किया हमने इससे मुर्दा जमीन को। इसी तरह से निकल पड़ना है क़यामत के दिन। झुटला चुके हैं इनसे पहले नूह की कौम और कुएं वाले और समूद और आद और फिरौन और लूत के भाई और ईका वाले और कौम तुब्बा।
ہر ایک نے جھٹلایا رسولوں کو تو پوری ہو کر رہی ہماری وعید۔ تو کیا ہم تھک گئے پہلی بار پیدا کر کے؟ نہیں، بلکہ یہ شک میں ہے پیدا کرنے میں اثر نو۔ اور بے شک ہم نے پیدا کیا انسان کو، اور ہم جانتے ہیں ان کو جو خیالات گزرتے ہیں ان کے دل میں۔ اللہ اکبر، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو خیالات تمہارے دل میں سے صرف گزرتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بھی جانتے ہیں، اور ہم زیادہ قریب ہیں ان کی رگے جان سے، اور لکھ لیتے ہیں دو لکھنے والے دائیں اور بائیں جانب جو بیٹھے ہوئے ہیں۔ نہیں نکلتا زبان سے کوئی ایک بات، انڈر لائن کیجئے اس آیت کو، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں نکلتی زبان سے کوئی بات مگر اس کے پاس ایک نگہبان لکھ لینے کو تیار ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، ہمیں اپنی زبانوں پہ دیکھیں، حضرت ابو بکر صدیق جو تھے نا، وہ اپنی زبان کو پکڑ کے اس کو زور زور سے دانتوں کے درمیان دبایا کرتے تھے کہ سارا فتنہ اسی زبان کا ہے، اگر یہ کنٹرول میں آ گئی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ مجھ سے راضی ہو جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اپنے لفظوں پہ بھی پہرے بٹھا دیں، اتنی لمبی لمبی جو ہم باتیں کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور ہمیں صحیح راستے کی رہنمائی عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 19 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور طاری ہوگی موت کی بے ہوشی حق کے ساتھ، یہی ہے وہ جس سے تو بھاگتا تھا، اور پھونکا گیا سور میں، یہی ہے دن عذاب کے وعدے کا، اور آ گیا ہر شخص کے اس کے ساتھ ہے فرشتہ ایک ہانکنے والا اور ایک گواہی دینے والا، یقیناً تو تھا غفلت میں، اس سے پس ہٹا دیا ہے ہم نے تجھ پر سے تیرا پردہ، تو تیری نگاہ آج کے دن خوب تیز ہے۔ دیکھیں جس وقت غائب کے پردے اٹھا دیے جائیں گے نا، اس وقت ہمیں سب کچھ نظر آئے گا، اور اس دن توبہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں مہلت دی ہے زندگی کی، آج اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کر کہ ہم تجھ سے توبہ کر سکے اور اس پہ جم جائیں، آمین ثم آمین۔ آیت نمبر 23 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کہے گا اس کا ہم نشین فرشتہ کہ یہ ہے تمہارا ایمان نامہ جو تیار ہے میرے پاس، حکم ہوگا کہ ڈالو دوزخ میں ہر نہ شکر اور سرکش کو، روکنے والا خیر سے، حد سے گزرنے والا اور شک کرنے والا، جس نے مقرر کر رکھے تھے اللہ کے ساتھ دوسرے معبود، تو ڈال دو ان کو سخت عذاب میں۔ کہے گا اس کا ساتھی کہ اے ہمارے رب، نہیں گمراہ کیا میں نے اس کو، بلکہ یہ تھا دور کی گمراہی میں، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہے گا نہ جھگڑا کرو میرے حضور میں، جبکہ میں پہنچا چکا پہلے تمہارے پاس وعید، نہیں بدلا کرتی بات میرے ہاں، اور نہیں ہوں میں ظلم کرنے والا اپنے بندوں پر۔ اور آیت نمبر 30 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن ہم کہیں گے دوزخ سے کہ کیا تو بھر گئی، اور وہ کہے گی کہ کیا کچھ اور بھی ہے، اور قریب کر دی جائے گی جنت متقیوں کے، اور وہ نہ ہوگی کوئی دور، اور یہی ہے وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہر اس انسان کے لیے جو تھا رجوع کرنے والا اور حفاظت کرنے والا، جو ڈرتا تھا رحمان سے بن دیکھے، اور لے آیا تھا قلب جو تھا رجوع کرنے والا، داخل ہو جاؤ اس میں سلامتی کے ساتھ، یہ ہے دن جس میں تم ہمیشہ رہو گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو جنتوں میں داخل کرے، آمین ثم آمین۔ ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے اس میں، اور ہمارے پاس ہے اس سے بھی زیادہ، اور کتنی ہی ہلاک کر ڈالی ہم نے ان سے پہلے امتیں جو تھی کہیں بڑھ کر ان سے قوت میں، پھر خوب گشت کیا انہوں نے شہروں میں، تو کیا ہوئی کوئی جائے پناہ، یقیناً اس میں نصیحت ہے اس کے لیے جو رکھتا ہے دل آگاہ یا کان لگا کر سنتا ہے، اور وہ ہوتا ہے دل سے متوجہ۔ اور یقیناً پیدا کیا ہم نے آسمانوں و زمینوں کو اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے 6 دن میں، اور نہیں چھو کر گئی ہم کو کوئی بھی تھکن، تو صبر کرو اس پر جو کچھ یہ کہتے ہیں، اور تسبیح کرتے رہو ہم کے ساتھ اپنے رب کی، طلوع آفتاب سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے، اور رات میں بھی بس تسبیح کرتے رہو اس کی، اور بعد میں بھی سجد و نماز کے۔ اللہ اکبر، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنی دفعہ ہم یہ پڑھتے رہے نا کہ جب بھی تم نماز سے فارغ ہو جاؤ، تم کام میں لگ جاتے ہو، تم کچھ بھی کرتے ہو، اپنی زبان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذکر سے خالی نہ رکھو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہو سنو، تم جس دن پکارے گا پکارنے والا نزدیک ہی کی جگہ سے، جس دن وہ سن لیں گے ایک زور کی چیخ بالکل ٹھیک، وہی ہوگا دن نکل پڑنے کا، بے شک ہم زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں، اور ہمارے پاس ہی تم سب کو لوٹ کر آنا ہے۔ آیت نمبر 44، جس دن پھٹ جائے گی زمین ان پر سے تیزی سے نکل پڑیں گے، یہ جمع کرنا ہمارے لیے بڑا آسان ہے۔ دیکھیں جس دن سور پھونکا جائے گا اس دن ہم سب اپنی قبروں سے نکالے جائیں گے، اور ہانکیں گے فرشتے ہمیں محشر کے میدان میں لے جانے کے لیے، اور جہاں پہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کا جواب دیں گے کہ اس تھوڑی سی زندگی جو دھوکے کی زندگی، جو کھیل تماشے والی زندگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کے اس کے ایک ایک لمحے کا جواب دینا ہوگا، اور کامیاب ہو جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام کو اس دنیا میں سمجھا، جنہوں نے اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگا دیا، بڑی کامیابی ہے ان لوگوں کے لیے۔ اور آیت نمبر 45 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، بہت پیارا
पैगाम है अल्लाह सुब्हानहू तआला का कि ए नबी, हम खूब जानते हैं जो कुछ ये करते हैं और नहीं हो तुम इन पर जबर करने वाले, बस नसीहत करते रहो कुरान के जरिए उसको जो डरे वईद से। बहुत प्यारी सूरत थी। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अज़ारियात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कसम है उन हवाओं की जो उड़ाकर बिखेर देती हैं, फिर उठाती हैं बोझ बादल का, फिर चलती हैं आहिस्ता आहिस्ता, फिर तकसीम करती हैं इस समर बारिश को। बेशक वो जो वादा तुमसे किया जाता है वो सच्चा है और यकीनन इंसाफ का दिन जरूर वाक़ई होगा। और कसम है आसमान की जिसमें रास्ते हैं, बेशक हो तुम इस बात में इख्तलाफ वाली, फेरा गया इस कुरान से जो फिरा हुआ है। हलाक हुए अटकल दौड़ाने वाले और वो जो बेखबरी में भूले हुए हैं। पूछते हैं कि कब होगा जजा का दिन, वो दिन जब वो आग में तापे जाएंगे। चखो मजा अपनी शरारत का, ये वही है तुम जिसके लिए जल्दी मचाते थे। बस मुत्तकी होंगे बागों में और चश्मों में, ले रहे होंगे जो देता होगा उन्हें उनका रब, बेशक वो थे इससे पहले नेकुकार। और आयत नंबर 17 गौर से सुनिए कि ये कौन लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी ज्यादा खुशखबरियां सुना रहे हैं और उनकी क्या सिफात थी। कि ये थे वो लोग जो कम ही रात को सोया करते थे और सुबह की औकात में वो इस्तगफार किया करते थे और उनके मालों में हक होता था मांगने वालों का और हाजतमंदों का। और जमीन में है निशानियां यकीन करने वालों के लिए और तुम्हारी जानों में, तो क्या नहीं तुम देखते। और आसमान में है तुम्हारा रिज्क और जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है, तो कसम है रब की कि यकीनन ये हक है इसी तरह जैसे तुम बात करते हो। क्या पहुंची है तुम्हारे पास खबर इब्राहिम के मेहमान की जो बहुत मुअज़्ज़ज़ थे। जब वो आए उसके पास तो कहा सलाम, उसने जवाब में कहा सलाम। तो इब्राहिम दिल में कहने लगे कि ये लोग जान पहचान के नहीं लगते। फिर वो चला गया अपने घर के पास, फिर लेकर आया एक बछड़ा भुना हुआ मोटा ताजा, फिर रखा उनके आगे, कहने लगा कि क्यों नहीं खाते। फिर महसूस किया उसने खौफ, उन्होंने कहा खौफ न कर, और बिशारत दी उसको दानिशमंद लड़के की। और आयत नंबर 30 जो इस पारा की आखिरी आया है कि उन्होंने कहा यूं ही फरमाया है तेरे रब ने, बेशक वो है साहिब हिकमत और खबरदार। यहाँ पे हम ये किस्सा पढ़ रहे हैं कि फरिश्तों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास भेजा कि हजरत इस्माइल और हजरत इसहाक की खुशखबरी देने के लिए। तो उनकी बीवी जो थी वो हैरान हो गई कि ऐसे कैसे हो सकता है, मैं तो बांझ हूँ और मेरा मियाँ भी बूढ़ा है, तो मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे औलाद दे सकते हैं। तो फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो चाहते हैं वो करते हैं। और यहाँ पे ही फिर हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन्हीं फरिश्तों के जरिए हजरत इब्राहिम को खबर दी कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती तबाह होने वाली है। और इंशाल्लाह जहाँ पे इसका जिक्र आएगा तो हम डिटेल में इसको भी देखेंगे। मैं आप सबसे दरख्वास्त करती हूँ कि आज की रात जो 27वीं रात है, अल्लाह करे कि ये लैलतुल कदर हो और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम पूरी रात क़याम करने वाले और सजदे करने वाले और दुआएं करने वाले हों। आप मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे अपना रहम करे और आने वाले साल के जितने फैसले आज की रात होने, अल्लाह सुब्हानहू तआला खैर के फैसले रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे खामदों को हमारे सर पे सलामत रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे बच्चों को हमारी आंखों की ठंडक बना के रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे वालिदैन अगर जिंदा है तो उनको सेहत वाली जिंदगी अता करे, और अगर वो इस दुनिया से जा चुके हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उनके लिए सदका जारिया बनाए और उनको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल करे। अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में भी हमारी आसानियां करे और आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको नूर के मेंबरों पे बिठा दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी जिंदगी का एक एक लम्हा अपने हुक्मों के मुताबिक चलने वाला बना दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये दुनिया जो इतनी बेवकूत, इतनी हकीर दुनिया है, इसका असल चेहरा हमें दिखा दे ताकि हम इसके धोखे से बच जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे वो अमल करा दे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को पसंद आ जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे हर हर कदम पे हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह के राजी करने वाले काम करने वालों में बन जाए, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करने वाले बन जाए। आमीन सुम्मा आमीन। अब इजाजत दीजिए।